दोस्तों ये लेडी हैं, इनका हाथ डिस्कस करते हैं। अगर इस हाथ में हम लाइफ लाइन का जायज़ा लेते हैं तो आप देखें लाइफ लाइन आपको इस स्टेज तक अच्छी खासी डैमेज नज़र आ रही है। तो देखें इसमें जजीरे भी हैं, कटी फटी है, कोई अच्छी लाइफ लाइन नहीं है। अगर देखता हूँ तो देखें 35 तक अच्छे खासे हेल्थ इशू रहेंगे। बहुत एहतियात की ज़रूरत है, हेल्थ कॉन्शियस बारह रहना पड़ेगा। और ये जो इशू है इससे लाइफ थ्रेट भी होता है, केयरफुल रहना चाहिए। साथ सेफ्टी लाइन है, बचत तो अल्लाह करेगा हो जाएगी, मगर प्रडिक्शन यही है कि जी अच्छी खासी हेल्थ इश्यूज रहेंगे। और जब मैंने इससे पूछा तो इन्होंने कहा कि इनको जनाब गर्दन तोड़ बुखार हो गया था, टाइफाइड हो गया, इस तरह करके काफ़ी ज़्यादा इश्यूज रहे और बामुश्किल बची हैं, इशू रहे भी हैं। हाँ, ये 35 तक बहरहाल चलने के मकान है। उसके बाद देखता हूँ तो लाइफ लाइन स्टेबल है। उसके बाद लाइफ लाइन एंड पर दो शाखों में डिवाइड हो गई है। दो शाखों के साथ हम इनकी ट्रैवलिंग लाइंस देखते हैं तो ट्रैवलिंग लाइंस बड़ी अच्छी और शानदार ट्रैवलिंग लाइंस हैं, लक लाइन में आके शामिल हो रही हैं। तो ये अब्राड जाना, अब्राड सेटल होना, अब्राड ही लाइफ होना, वो लेने भी इनकी देखी जाए तो बहुत ही अच्छी शानदार है। उसके बाद इनकी अपॉर्चुनिटीज़ लाइंस पे हैं। देखिए अच्छी खासी अपॉर्चुनिटीज़ लाइन है, ज़िंदगी में अच्छे खासे मौके इन्हें मिलते रहने हैं और ये ज़िंदगी में वो मौके अवेल भी करती रहेंगी। उसके बाद देखिए कैरियर बारे बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग है, स्ट्रेस है कि क्या बनेगा क्या होएगा, तो वो है। मगर ओवर थिंक करने की ज़रूरत हरगिज़ नहीं है, क्योंकि जिस तरह ट्रैवल लाइन, लक लाइन मामलात अच्छे हैं, पैसे के मामलात इनके पास अच्छे खासे होने हैं। उसके बाद देखिए ये लाइंस होती हैं मौजूदा कंडीशन को शो करती हैं कि मौजूदा कंडीशन जो है वो हालात अच्छे नहीं हैं, स्ट्रेस वाला माहौल है। तो ये वक्त के साथ हो, और ये स्ट्रेस है फैमिली बदौलत, कि फैमिली को लेके चलना, फैमिली अच्छी हो जाए, फैमिली बदौलत ये स्ट्रेस को शो करते हैं। तो ये भी वक्त के साथ अच्छे हो जाएं। कैसे अच्छे हो जाएंगे जी? यहाँ पे स्टार बना हुआ है इनका। जब भी यहाँ पे स्टार हो तो जैसे मैंने आपको पहले कहा था कि ये कम लोगों का होता है, जिनका होता है वो ज़िंदगी में अल्टीमेट अरूज पाते हैं। तो इनकी भी लाइफ में अच्छा खासा अरूज आएगा, ये स्टार अच्छा है। अच्छा, इन लाइनों का ये जो मैं अब ड्रा कर रहा हूँ, ये हालात वक्ती डाउन होना, वक्ती हालात अच्छे ना होना, इससे बढ़ के इन लाइनों का और कोई कंसेप्ट नहीं है। हाँ, अगर कोई लाइन बड़ी एक लाइन आगे जा रही है तो ये थोड़ा फैमिली की मर्जी से शादी को शो करता है, वो लाइन थोड़ी गहरी होती है, वो चीज़ है। बाकी कुछ लोगों ने यहाँ बड़े रॉन्ग कंसेप्ट बनाए, ये फलां की लाइनें नहीं। मरीख उभार पे लाइनों का मतलब कंडीशंस ही हैं। मौजूदा कंडीशन हो गई, हालात डाउन हुए तो लाइनें बन गई, हालात अच्छे हुए तो ये लाइनें ख़त्म भी हो जाती हैं। हाँ, स्टार मौजूद रहता है। उसके बाद कुछ परमिस्टरों ने यहाँ रॉन्ग कंसेप्ट दिए थे, तो मेरे क्लाइंट्स मुझसे पूछ रहे थे जो फॉलोअर हैं कि सर ये लाइनें अब इन्होंने नहीं बता दी हैं। तो ऐसा कोई कंसेप्ट नहीं है, मैं इसलिए थोड़ी ना क्लैरिटी की है यहाँ पे इन लाइनों की। ये थोड़े हालात डाउन होते हैं, वक्त के साथ ठीक हो जाते हैं, कुछ जादू टूने ये वो, इनका कोई मतलब नहीं होता इनका। ना ही ये लाइनें उसको डील करती हैं, वो और लाइनें हैं, वो भी बताऊँगा। उसके बाद देखता हूँ मैं, जादू टूने वाली लाइनें आगे आ जाती हैं क्योंकि इन लेडी पे असर था, ठीक है। वो क्योंकि जो मेरी पुरानी क्लाइंट है वो अल्लाह का शुक्र है अब ठीक है। उसके बाद आता हूँ इनकी ब्रेन लाइन पे। हाँ, लाइफ लाइन के साथ साथ आप इनकी ब्रेन लाइन देखें तो ब्रेन लाइन भी डैमेज है। जब हालात लाइफ लाइन अच्छी नहीं होती है, सेहत अच्छी नहीं होती, तो ये ओवर थिंकिंग स्ट्रेस भी लाती है साथ। और इनके ब्रेन पे ये चीज़ बहुत ज़्यादा दिख रही है। बाकी बोल्ड हैं, स्ट्रांग हैं, कर्जियस हैं, बात करना, मैनेजमेंट बहुत अच्छी है, एडमिनिस्ट्रेशन स्किल्स बहुत अच्छी हैं, मगर ओवर थिंकिंग स्ट्रेस वो चीज़ भी अच्छी खासी है, जिस वजह से इनकी लाइफ पे अफेक्ट भी शो होते हैं। तो लिहाजा इनको चाहिए डिस्कस करें मैटर और लीव कर दिया करें उसको, ज़्यादा उसमें उलझने की ज़रूरत नहीं होती है। उसके बाद अगर मैं नेक्स्ट देखता हूँ जी, इनकी हार्ट लाइन आप देखें, हार्ट लाइन भी देखें तो हार्ट लाइन भी जजीरादार है। हाँ, और जजीरादार के साथ साथ ही हार्ट लाइन ऊपर से काफ़ी ज़्यादा शाखों में डिवाइड हो रही है। तो ये लिहाजी होते हैं, हर बंदे का लिहाज करना, हर बंदे को जी अच्छा हो, कोई मेरे बारे बात ना करे, तो उस वजह से ये सफ़र करते हैं लोग। हर एक के लिए अच्छा बनते बनते ये ज़िंदगी में अच्छे खासे डैमेज अपने आप को कर लेते हैं, एक पर्सनैलिटी डैमेज कर लेते हैं। तो इसलिए चाहिए कि थोड़ा वर्थ से रहें, हर बंदे को उसकी लिमिट्स में रखें। और साथ ही क्योंकि हार्ट लाइन डैमेज है तो इनके में
ریلیشن وغیرہ، ریلیشن بریک اپ وغیرہ، کوئی فلرٹ ان کے ساتھ ہو جائے، میرج میں ایشوز آ جانا، وہ پرابلمز بھی اچھی خاصی فیس کرنا پڑتی ہیں۔ الٹیمیٹ میں ہم دیکھتے ہیں وہ شادی کی لائن پہ جا کے دیکھیں گے کہ ان کو کیا پرابلم فیس ہو رہی ہے، مگر اگر ہارٹ لائن ہم دیکھتے ہیں تو اچھے خاصے ریلیشنز میں، لائف میں الجھاؤ رہیں گے، اچھی خاصی بہرحال کوئی کنڈیشنز خراب رہیں گی، کوئی اتنی اچھی مجھے دکھ نہیں رہی ہیں۔ اس کے بعد میں دیکھتا ہوں ان کا ماؤنٹ جوپیٹر دیکھے تو اچھا ہے، ہاں مینجمنٹ ایڈمنسٹریٹو سکلز بہت اچھی ہیں ان میں۔ اس کے بعد میں آتا ہوں مین لائن ہماری رہ گئی ہے لک لائن دیکھتا ہوں تو دیکھیں لک لائن تھوڑی تھوڑی ڈیمیج ہے، مگر تقریباً یہاں 25 سے آ کے سٹیبل ہوگی لک لائن۔ اگر پیسے کے معاملات میں دیکھوں تو 25 کے بعد ان کی لائف میں پیسے کے مسئلے نہیں بنے گی۔ اس کے بعد دیکھیں یہ لینے میں دیکھتا ہوں تو یہ اچھی خاصی ریپیوٹ ہوئے گی، اچھی خاصی فیم ہوئے گی، اور پازیٹیو فیم ہوئے گی، وہ چیز ہے۔ تھوڑا احتیاط کی ضرورت ضرور ہے ہارٹ لائن کی بدولت، مگر اگر سن لائن، سن سائنز، سن سٹار ہم یہ چیزیں دیکھتے ہیں تو ان کی لائف دیکھا جائے تو اچھی سٹیبل اور بہترین رہنی ہے۔ اس کے بعد اگر میں دیکھتا ہوں، تھوڑا میں آپ کو کنسیپٹ بتانے لگا تھا، دیکھیں ان کو کیونکہ نظر تھی کافی زیادہ لگی ہوئی، دم شم وہ چیزیں کروائیں ہمارے عالم سے، تو ان کو افیکٹ ہوا ہے اور وہ چیز بھی اچھی ہو گئی ہے۔ دیکھیں ان کی اگر میں پہلے ہاتھ کی فوٹو میں، آج سے میں نے تقریباً 6 مہینے سال پہلے ان کے ہاتھ کی ویڈیو ایک اپلوڈ کی تھی، اس میں لائنیں ان کی اس طرح کی تھی، جہاں سے یوں ڈیپ ڈیپ لائنیں آ رہی تھی جو لک کو، قسمت کو ان کو کراس کر رہی تھی۔ لک لائن بڑی ڈیمیج تھی، یہاں پہ تھی نہیں لک لائن۔ اس کے بعد ہارٹ لائن کو ڈیمیج کیا ہوا تھا، تو یہ ذہنی طور پہ بڑی ڈسٹرب، سٹریس، وہ چیزیں تھیں ان کی۔ اگر اب ہم دیکھتے ہیں تو اب لائنز تو وہ تھوڑے تھوڑے ان کے آثار ضرور رہ گئے ہیں۔ اگر میں دیکھتا ہوں، ٹھہرے میں پاس کر لوں، یہ دیکھیں یہ تھوڑے تھوڑے ان کے آثار ضرور دکھ رہے ہیں، مگر اب یہ نا کسی چیز کو ڈیمیج نہیں کر رہی۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ دیکھیں ہماری لک لائن آ رہی ہے، یہ لک لائن ڈیمیج نہیں ہے، لک لائن صحیح جا رہی ہے۔ ساتھ ہی سن لائن دیکھتے ہیں تو سن لائنز اچھی ہیں۔ برین لائن ہے، اب تو خیر بہت سٹریس وہ لائنیں کم ہے، پہلے تو ان کی برین لائن بہت زیادہ ڈیمیج تھی۔ ابھی بھی افیکٹ ہے ضرور، مگر ظاہر ہے بہت زیادہ تھا، ٹائم لگا ہے، ابھی تقریباً 6-7 مہینے ہوئے ہیں، تو اس سے بہت ساری بہتری ہوئی۔ انشاءاللہ سال کے اندر بالکل لائنیں بہترین اور بیسٹ ہو جائیں گی۔ یہ سال بعد میں آپ کو دکھاؤں گا، اللہ ان کی عمر دراز کرے، تو یہ والے جو لائنیں نا، یہ جو بریک میں اب یہ آ رہی ہیں، یہ دیکھیں نا، یہ والی یہ اکثر ختم ہوگی انشاءاللہ، اللہ خیر کرے، کیونکہ یہ صدقہ خیرات اپنے ٹائم پہ دم، وہ جو بھی ہیں وہ اچھے طریقے سے چل رہا ہے ان کا، تو وہ صحیح ہے، ہو جائے گا انشاءاللہ۔ اس کے بعد دیکھتے ہیں ہم ان کی، اب میرج لائن پہ آتا ہوں۔ انہی لیڈی کی آپ میرج لائن دیکھیں تو دیکھیں یہ میرج لائن ہے، میرج لائن تھوڑی ڈیمیج ہے یہاں پہ، مگر زیادہ نہیں ہے۔ دیکھیں ہے میرج لائن ہے تو میرج لائن ایک اچھی لائن بنا رہی ہے، ایک شاید تھوڑی ہے صحیح، مگر وہ کوئی اٹیچ بھی نہیں ہے، تھوڑی انڈیپینڈنٹ ہے، اس لیے شادی تو اچھی رہے گی۔ کوئی تھوڑا بہت تعلق، کوئی بات ہو سکتی ہے شادی کے ساتھ، کوئی ایشو پرابلم بن سکتے ہیں میاں بیوی کے درمیان، مگر سیٹل ہو جائیں گے۔ کوئی تھرڈ پرسن انوالومنٹ ہی ہونی ہے، مگر امید ہے 80% چانس ہے کہ یہ شادی چلے گی۔ اس کے بعد دیکھیں ان کے 4 بچوں کی لائنیں بھی ہیں، اور اچھے بچوں کی لائنیں ہیں۔ باقی فارن ٹریولنگ کی لائنیں یہ دیکھیں، جیسے میں نے شروع میں کہا تھا، فارن ٹریولنگ بہت اچھی لائنز ہے، فارن جانا، فارن سیٹل ہونا، وہ ان کی لائنز بڑی اچھی ہیں۔ اس کے بعد ان کی یہ ہارٹ لائن دیکھیں تو زندگی میں پیار محبت ملنا، وہ بھی ایک اچھی لائف میں ان کا اچھا اور بہترین رہے گا۔ باقی کیونکہ کچھ چیزیں بیچ میں پرسنل بھی ہیں، لائنیں بھی ہیں، تو وہ تو بتائی تو نہیں جا سکتی ہیں اس سٹیج پہ، کیونکہ یہ ہاتھ پھر کوئی نہ کوئی جاننے والے بھی دیکھ ہی لیتے ہیں کبھی کبھار، اس لیے باقی ایک اچھا ہاتھ ہے۔ آپ بھی اس طریقے سے اپنے ہاتھ کو ریڈ کر سکتے ہیں۔ کوئی آپ کے سوال ہوتے ہیں بعض دفعہ، آپ کومنٹ میں اپنے سوال لکھ دیا کریں، میں کوشش کروں گا کہ کومنٹ میں ہی ان کے جواب دے دیا کروں۔ تھینک یو جی۔